16 जनवरी 2024 को ईरान ने खित्ते के 3 ममालिक जिनमें इराक, सीरिया और पाकिस्तान शामिल हैं, इन पर ड्रोन से मिसाइल हमले किए। जहां एक तरफ इंडिया के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़राब थे, तो दूसरी तरफ अफगानिस्तान ड्यूरेंड लाइन तनाज़े की वजह से पाकिस्तान के वजूद से ही इनकारी था और उस वक्त का चाइना खुद अपनी सियासी और मुआशी जद्दोजहद से गुजर रहा था, जिसकी वजह से वो पाकिस्तान के स्ट्रॉन्ग एलाइज में शामिल नहीं था। दोस्तों, ईरान खित्ते में जिन ग्रुप्स को इखलाकी और सफारती सतह पर सपोर्ट करता है, उनमें एक बहुत बड़ा ग्रुप हौसी बागियों का है, जो कि यमन पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल किए हुए हैं। तो दूसरी तरफ रेड सी या बहरा अहमर में हौसी बागियों की तरफ से आलमी तजारती जहाज़ों पर हमले शामिल हैं। दोस्तों, पाकिस्तान और ईरान के दरमियान होने वाली हालिया कशीदगी साउथ एशिया और मिडल ईस्ट की तारीख का एक गैर मामूली चैप्टर है। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान कशीदगी कभी भी पहले इस हद तक नहीं पहुंची है। यहाँ आज के वीडियो में हम इस कशीदगी का मुख्तसरन तज़किरा करेंगे और साथ ही साथ मशरिक़ वस्ता में बदलती सूरत हाल के साथ जोड़कर इसे बेहतर अंदाज में समझने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, क़याम पाकिस्तान के साथ ही ईरान पाकिस्तान का एक अच्छा दोस्त बनकर सामने आया। इस दौर में जहां एक तरफ इंडिया के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़राब थे, तो दूसरी तरफ अफगानिस्तान ड्यूरेंड लाइन तनाज़े की वजह से पाकिस्तान के वजूद से ही इनकारी था और उस वक्त का चाइना खुद अपनी सियासी और मुआशी जद्दोजहद से गुजर रहा था, जिसकी वजह से वो पाकिस्तान के स्ट्रॉन्ग एलाइज में शामिल नहीं था। तो इन हालात में ईरान ही खित्ते का वो वाहिद मुल्क था जिसने ना सिर्फ पाकिस्तान को सबसे पहले तस्लीम किया, बल्कि ईरान के सदर ने सबसे पहले पाकिस्तान का दौरा भी किया। इसके बाद 1965 और 1971 की पाकिस्तान की भारत के साथ होने वाली जंग में ईरान ने इखलाकी और सफारती सतह पर भरपूर पाकिस्तान का साथ दिया। ताहम 1979 के ईरान के रेवोल्यूशन के बाद ताल्लुकात में वो गर्मजोशी ना रही, क्योंकि पाकिस्तान हमेशा से यूनाइटेड स्टेट्स का एक इत्तेहादी रहा है और ईरान में इनकलाब के बाद आने वाली रजीम बुनियादी तौर पर यूनाइटेड स्टेट्स के ख़िलाफ़ थी। ताहम दोनों मुल्कों के बाहमी तल्लुकात में गर्मजोशी ना होने के बावजूद कशीदगी का कोई ख़तरा मौजूद नहीं था। इस सारी सूरत हाल और तारीख़ी तनाज़ुर को देखते हुए हम ये कह सकते हैं कि इन दोनों ममालिक के दरमियान ये होने वाली हालिया कशीदगी एक इंतहाई गैर मामूली वाक़या है। ये कशीदगी उस वक्त शुरू हुई जब 16 जनवरी 2024 को ईरान ने खित्ते के 3 ममालिक जिनमें इराक, सीरिया और पाकिस्तान शामिल हैं, इन पर ड्रोन से मिसाइल हमले किए। इराक और सीरिया के दरमियान होने वाले हमले तो किसी हद तक समझ आते हैं कि इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान जंग के तनाज़ुर में अमरीकी और इसराइली हामियों और उनकी बेसिस पर किए गए। ताहम इन ममालिक के साथ पाकिस्तान को जोड़ना और उस पर हमले करना समझ से बिल्कुल बाहर था। ईरान ने पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान के इलाके पंजगोर पर ड्रोन से मिसाइल हमला किया और ईरान के मुताबिक इसमें दहशतगर्द तंजीम जैश-उल अदल को निशाना बनाया गया। ताहम पाकिस्तान के मुताबिक ये हमले सिविलियंस पर हुए, जिसमें 2 बच्चियां शहीद हुईं। पाकिस्तान ने इन हमलों के जवाब में अगले ही दिन ईरान के सूबा सिस्तान में बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के कैंप्स पर ड्रोन से हमला करके बदला लिया और यूं हिसाब बज़ाहिर तौर पर बराबर कर दिया, जिसके बाद हम उम्मीद कर सकते हैं कि दोनों ममालिक इस मसले का सफारती हल ढूंढने की कोशिश करेंगे और अमन की ये उम्मीद पाकिस्तान की तरफ से होने वाले जवाबी हमलों के बाद ईरान की वजारत ख़ारजा की तरफ से जारी एलामिया के बाद मज़ीद बढ़ती है, जिसमें ईरान ने इस मसले को सफारती सतह पर हल करने की कोशिशों पर जोर दिया है और अपना फोकस इसराइल के फ़लस्तीन पर बढ़ते हुए मज़ालिब की तरफ करने पर जोर दिया है। दोस्तों, ईरान के पाकिस्तान पर होने वाले इन हमलों के पीछे बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, जिनमें एक वजह ईरान के फ़लस्तीन पर जंग के बाद मशरिक़ वस्ता में पैदा होने वाली सूरत हाल है, तो दूसरी तरफ रेड सी या बहरा अहमर में हौसी बागियों की तरफ से आलमी तजारती जहाज़ों पर हमले शामिल हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें इसराइल और फ़लस्तीन की जंग की, जो कि अक्टूबर में शुरू हुई, और इस जंग के शुरू होने के बाद ईरान के सुप्रीम लीडर ने वाज़ेह तौर पर यह ऐलान किया था कि वो इस हमले की प्लानिंग में शामिल नहीं है। ताहम वो इखलाकी और सफारती सतह पर हमास की हिमायत जारी रखेंगे। ताहम इसराइल और अमेरिका को इस बात का इदराक है कि हमास ईरान की मुसलसल सपोर्ट के बगैर कोई भी कदम नहीं उठा सकता। इसलिए इस जंग के आगाज़ के साथ ही
پورے خطے میں اس جنگ کے پھیلنے کا خطرہ موجود تھا، لیکن اسرائیل کو غزہ میں بہت زیادہ مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا، اور اب جب کہ وہ زمینی طور پر غزہ میں مکمل کنٹرول حاصل کر چکا ہے تو اب پورے خطے میں اس جنگ کے پھیلنے کے خطرات بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں۔ دوستو 1979 میں ایران میں انقلاب کے بعد اس انقلاب کی تبدیلیوں کو دیر پا برقرار رکھنے کے لیے ایک ریولیوشنری گارڈز یا پاسداران انقلاب کی ایک پیرالل فورس قائم کی گئی۔ پاسداران انقلاب کا یہ سسٹم ایرانی فوج کے پیرالل ایرانی نظریاتی مفادات کے تحفظ کے لیے قائم کرتا ہے، اور بیرونی معاملات میں اس کو ایرانی فوج سے بھی زیادہ اہمیت حاصل ہے۔ اب جبکہ مشرق وسطی میں تیزی سے صورتحال تبدیل ہو رہی تھی اور خطے میں ایران کے حمایت یافتہ گروپس کا مورال ڈاؤن ہو رہا تھا، تو 16 جنوری 2024 کو پاسداران انقلاب کی جانب سے عراق اور سیریا پر حملے کر کے جہاں ایک طرف اپنی طاقت کا اظہار کیا گیا اور دوسری طرف ان حملوں کے ذریعے یہ پیغام دینے کی کوشش کی گئی کہ ایران اپنے حمایت یافتہ گروپس کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ تاہم اس کے ساتھ پاکستان پر حملہ کر کے ایک بیوقوفانہ چال چلنے کی کوشش کی گئی، اور اس کا مقصد بھی ایک پیغام ہی تھا کہ پاکستان کو خبردار کیا جا سکے کہ مستقبل قریب میں خطے میں ہونے والی کسی بھی جنگ کے نتیجے میں پاکستان کسی گروہ کے ساتھ شامل نہ ہو۔ لیکن پاکستان کے جوابی حملے سے ایران نے نہ صرف اپنے دشمنوں میں اضافہ کیا ہے بلکہ عالمی سطح پر بیانیے کی جنگ میں بری طرح شکست ہوئی ہے۔ دوستو ایران خطے میں جن گروپس کو اخلاقی اور سفارتی سطح پر سپورٹ کرتا ہے ان میں ایک بہت بڑا گروپ حوثی باغیوں کا ہے جو کہ یمن پر مکمل کنٹرول حاصل کیے ہوئے ہیں۔ دوستو یمن کی جغرافیائی پوزیشن اسے خطے میں ایک اہم مقام دلاتی ہے۔ یمن ریڈ سی یا بحیرہ احمر کے آغاز پر واقع ہے اور عالمی تجارت میں ریڈ سی کو بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے۔ ریڈ سی ایک طرف سے انڈین اوشن سے شروع ہو کر مصر میں سے سوئس کنال کے ذریعے میڈیٹرینین سی سے جا کے ملتا ہے، اور اس طرح یہ ایشیا اور افریقہ کو یورپ سے ملانے کا ایک شارٹ کٹ رستہ ہے۔ دنیا کی 20% تجارت اسی روٹ کے ذریعے ہوتی ہے۔ ماضی میں 1970 کی دہائی میں مصر نے سوئس کنال کو بلاک کر کے اسرائیل اور فلسطین کی جنگ میں ایک ٹول کے طور پر یوز کیا۔ اب وہی کام حوثی باغی ریڈ سی میں عالمی تجارتی جہازوں پر حملے کر کے اور ان کو قبضے میں لے کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے عالمی تجارت کافی حد تک متاثر ہو رہی ہے۔ حوثی باغیوں کے ان حملوں کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال میں عالمی تجارتی جہاز نسبتاً لمبا سفر اختیار کرنے پر مجبور ہیں۔ جہاں ایک بحری جہاز 12,000 کلومیٹر کا سفر طے کر کے 12 سے 14 دنوں میں یورپ پہنچتا ہے، تو وہیں اسی بحری جہاز کو ساؤتھ افریقہ کے اوپر سے ہو کر یورپ میں پہنچنے کے لیے 20 سے 24 دنوں اور 20,000 کلومیٹر کا سفر طے کرنا پڑتا ہے۔ یمن میں حوثی باغی جہاں ان حملوں کو اسرائیل اور فلسطین کے درمیان ہونے والی جنگ کے تناظر میں ایک جواز بنا کر پیش کر رہے ہیں، تو اسی صورتحال میں اس بات کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے کہ حوثی باغی مقامی طور پر اور عالم اسلام میں اپنے آپ کو ایک مؤثر گروہ کی حیثیت میں ثابت کرنے کے لیے بھی حملوں میں شدت لا رہے ہیں۔ دوستو اس ساری صورتحال میں عالمی تجارت بری طرح متاثر ہو رہی ہے، اور امریکہ اور اس کے اتحادی ملک زیادہ دیر اس صورتحال کو برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ اسی وجہ سے امریکہ اور یونائٹڈ کنگڈم نے یمن پر باقاعدہ حملوں کا آغاز کر دیا ہے، اور اب چونکہ ایران یمن کے پیچھے کھڑا ہے تو اس نے ان حملوں کو اپنے اوپر حملہ تصور کرتے ہوئے جارحانہ اقدام اٹھانے کا فیصلہ کیا اور خطے کے مختلف ممالک پر حملے شروع کر دیے، جن میں عراق، سیریا اور پاکستان شامل ہیں۔ کیونکہ یونائٹڈ اسٹیٹس اور یونائٹڈ کنگڈم کے ان حملوں کے بعد ایران کو یہ بات پتہ چل رہی ہے کہ اب جنگ ان کی سرحدوں سے بہت زیادہ دور نہیں رہی ہے، اور اسی ڈسپریشن میں ایران غیر معمولی اقدامات اٹھانے پر مجبور ہے۔ دوستو 1960 اور 1970 کی دہائی میں اسرائیل اور عرب ممالک کے درمیان ہونے والی جنگوں نے فلسطینی کاز کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا، اور بالآخر تمام عرب ممالک اس نتیجے پر پہنچے کہ اس مسئلے کا سفارتی حل تلاش کرنا چاہیے۔ تاہم 1979 میں آنے والے ریولوشن کے بعد ایران نے اس مسئلے کو اپنے طور پر پراکسی وارز کے ذریعے حل کرنے کی کوششوں پر زور دیا، لیکن اس کا نتیجہ بھی 1960 اور 70 کی دہائی سے بالکل مختلف نہیں ہے۔ فلسطین کے مسئلے کے حل کے لیے کوئی بھی مثبت پیش رفت تبھی ممکن ہے جب پورا عالم اسلام ایک ایجنڈے کے ساتھ آگے بڑھے، جس میں سعودی عرب اور ایران دونوں شامل ہوں۔ دوستو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، انفارمیٹیو لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر ایسی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو سو مچ۔